मुफ्ती फजल हमदर्द साहब ने बाग फिदक का झगड़ा ख़त्म कर दिया, इसका मसला ही हल कर दिया। मुफ्ती साहब ने सही बुखारी से साबित कर दिया कि बाग फिदक हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की विरासत थी, जिसे छीना गया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहले मैंने फ़दक के मौजू के ऊपर कुरान मजीद और अहले सुन्नत वल जमात की किताबों से इस मसले को बयान किया था, अपनी गुफ्तगू को रिकॉर्ड किया था। आज मैं उसी हवाले से कुछ गुज़ारिशात अर्ज़ करना चाहता हूँ। इसी फ़दक के जवाबात देते हुए हमारे अहले सुन्नत अहबाब वो इस तरह की तावीलात करते हैं जो कि ख़ुद हमारी किताबों के मुखालिफ हैं। यानी ख़ास तौर पर वो लोग जो हदीस का रट्टा लगाते हैं हर बात में और कहते हैं कि जी बुखारी है, किताबुल्लाह के बाद सबसे असह किताब सही बुखारी है। वो जब इस तरह से बात करें कि जो बुखारी में भी मौजूद हो लेकिन फिर भी इनकार कर रहे हो और कभी सूती का या तारीख़ुल खुलफ़ा का या कहीं और कुछ इस तरह का हवाला पेश करें जो खुद उनके नज़दीक भी कमज़ोर हवाला हो, तो इसका मतलब ये है कि वो इस मौजू से भागना चाहते हैं। लेकिन ये मौजू उनकी जान नहीं छोड़ता है। इस वजह से जान नहीं छोड़ता है कि एक तो वो इसमें खलत मबहस कर रहे होते हैं, यानी गड़मट कर रहे होते हैं बातों को, कुरान मजीद से जवाब नहीं देते हैं, और जब सही हदीसों की ऊपर बात आती है तो फिर वो वहाँ से उतर कर पिछले मुताखिरीन की किताबों तक चले जाते हैं। जब हदीस से बात करो तो तारीख़ पे कूद पड़ते हैं, तारीख़ से बात करो तो कहते हैं जी हदीस का हवाला पेश करो। तो ये क्योंकि मौजू इस तरह है कि सबसे पहले तो हमें कुरान मजीद पर पेश करना चाहिए, जिस तरह कि मैंने अपनी पिछली गुफ्तगू के अंदर इसे कुरान मजीद पे पेश किया। और सैयदा अलैहिस्सलाम ने, सैयदतुन निसाई अहलिल जन्ना फातिमा ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा ने कुरान मजीद से जिस तरह से जो जवाबात दिए थे और जिसे नकल नहीं किया जाता, हमारे यहाँ भी रिवायतों में उन जवाबात को नकल नहीं किया जाता जो सैयदा ने जवाबात दिए हैं। बहरहाल तो आज उसी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए यूँ समझ लीजिए कि उसका अगला हिस्सा है, मैं चंद चीज़ों की निशानदही करना चाहता हूँ। अभी आपको मालूम होना चाहिए कि हमारे यहाँ लोगों ने शायद ये समझा है कि सैयदा ने सिर्फ फदक का मुतालबा किया था या माल फे सिर्फ फदक है। ऐसा नहीं है। माल फे बहुत सारे अमवाल थे, उसमें फदक भी एक माल था जिसका सैयदा अलैहिस्सलाम ने मुतालबा किया था जनाब अबू बकर से। तो शायद यही समझ लिया कि जी सिर्फ फदक ही एक फे का माल था जिसका सैयदा ने मुतालबा किया और इसके अलावा और कोई माल था ही नहीं। ये गलत है। बनु नज़ीर के अमवाल थे, वहाँ की बस्तियों के अमवाल थे, और इसी तरह फदक के अमवाल थे, दीगर बस्तियों के खैबर के अमवाल थे, दीगर जिसे सदक़ात अरबी में कहते हैं, यानी वो ज़मीनें थी जहाँ से अमवाल आया करते थे। तो ये सिर्फ फदक की ज़मीन नहीं थी। सही बुखारी से देखते हैं, सही बुखारी की हदीस नंबर 3094 है, एक तवील हदीस है। हद्दसना इसहाक़ इब्न मुहम्मद अल-फरवी क़ाल हद्दसना मालिक इब्न अनस अन इब्न शिहाब अन मालिक इब्न औस इब्न अल-हदसान वकान मोहम्मद इब्न जुबैर ज़बर अली। ये तवील हदीस है। हमसे इसहाक़ इब्न मुहम्मद फरवी ने बयान किया, कहा हमसे मालिक बिन अनस ने, उन्होंने इब्न शिहाब से, उन्होंने मालिक बिन औस बिन हदसान से। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि अब मैं आप लोगों से इस मामले की शरह बयान करता हूँ। बात यह है कि अल्लाह ताला ने अपने रसूल के लिए इस गनीमत का एक मखसूस हिस्सा मुकर्रर कर दिया था। इस गनीमत यानी गनीमत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया फे। फिर आपने यह आयत तिलावत की, वमा अफ़ा अल्लाहु अला रसूलिही मिनहुम फमा उजफ्तुम अलैहि मिन खैरिन, सूरह अल-हशर 59 की आयत नंबर 6। ये हज़रत उमर ने पढ़ी। फ़कानत हाज़िही खालिसतन लिरसूलिल्लाह, ये अल्लाह के रसूल के लिए खास रहा, ये अल्लाह के रसूल के लिए खास रहा ये माल। मगर कसम अल्लाह की ये जायदाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुमको छोड़कर अपने लिए जोड़ न रखी। क्या मतलब है? मौला अली से और हज़रत अब्बास से ये कह रहे हैं हज़रत उमर कि रसूलुल्लाह ये माल तुम्हें दिया करते थे, सिर्फ अपने लिए नहीं रखा बल्कि तुम्हें भी इसमें से हिस्सा मिलता था। न खास अपने खर्च में लाए जिससे अपने ऊपर खर्च करते हो, बल्कि तुम ही लोगों को दिए और तुम्हारे ही कामों में खर्च किए। ये जो जायदाद बच रही है इसमें से आप अपनी बीवियों का साल भर का खर्च लिया करते, इसके बाद जो बाकी बचता वो अल्लाह के माल में शरीक करते थे, जिहाद के सामान वगैरह में जो आप इस्तेमाल करते। तो 3094 से हज़रत उमर के बकौल ही ये मालूम हुआ कि ये माल खालिस अल्लाह के रसूल का और वो आप अपने अहल बैत के ऊपर खर्च करते थे। यही बात जो है सही बुखारी के अंदर 6728 नंबर पे, 2904 पे, 5357 में और 4885 के अंदर यही बात बयान की है हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कि ये माल खालिस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था। यानी जो ये कह रहे हैं कि नहीं ये माल, इसमें दीगर मसारिफ भी थे, वो मैंने आयत में आपको बता दी कि आयत के अंदर ये कि अल्लाह के रसूल जिसे चाहे दे दे और जिसे चाहे रोक ले। मा आताकुम रसूल फखुज़ूहु व मा नहाकुम अन्हु फंतहू। और उसमें जो मसारिफ बयान की उसमें भी अहले बैत अलैहिमुस्सलाम है। और फिर उसमें ये भी याद रखिएगा कि सिर्फ फदक की जमीन नहीं है, ये बात आप याद रखिएगा। इसी तरह मेरी उस वीडियो पर जो एतराज किया गया उसमें से ये भी है कि मैंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि सैयदा अलैहिस्सलाम अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के दरबार में गई। तो आगे जी देखें शियों की तरह दरबार का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। अबू बकर का दरबार कहा था, तो मस्जिद में बैठा करते थे, दरबार ही नहीं था। भाई मकान जो है वो मकीन से होता है। अगर हज़रत अबू बकर मस्जिद में बैठेंगे तो वो दरबार हो जाएगा। दरबार से मुराद ये है कि जहां पर खलीफा बैठेंगे वो उस जगह के लिए आप यूं समझ लें कि उसको दरबार का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाएगा। फिर हमारे उर्दू अदब में ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, इसके लिए जरूरी थोड़ी कि मैंने अपने ज़हन के अंदर रख के कोई कसर कोई महल नुमा के लिए इस्तेमाल किया हो। मैंने मुराद ये है कि भाई जहां खलीफा बैठेंगे वो जगह के लिए दरबार लफ्ज़ इस्तेमाल किया। फिर मैंने इसमें ये बात भी कही थी कि सैयदा अलैहिस्सलाम हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के दरबार में गई, मुतालबा किया फदक के माल का। तो नाज़ियों ने कहा कि नहीं सैयदा तो गई नहीं है, ये कैसे हो सकता है, ये तो बिल्कुल झूठी बनगढ़ बात इसने कही। तो अब आपकी जान नहीं छूटने वाली। अब जो मैं हवाला आपके लिए पेश कर रहा हूं तो ये आपके लिए ताज़ियाना है इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। सैयदा अलैहिस्सलाम, मैं दोबारा कह रहा हूं कि अपना जो फदक का मुतालबा लेकर हज़रत अबू बकर के पास गई थी, खुद भी गई थी और दूसरों को भी भेजा था। ये दोनों रिवायतें मौजूद हैं, दोनों रिवायतें मौजूद हैं। और ये दो बार क्यों इस तरह से दोनों रिवायतें क्यों मौजूद है, इसकी वजह यह है कि जब सैयदा खुद एक दफा चली गई, सैयदा की इज्जत और तहारत और नामूस पर मेरी जान कुर्बान, उनकी तहारत के ऊपर
میری زندگی قربان ہو جائے سیدہ کی طہارت کے اوپر۔ وہ جناب ابو بکر کے پاس خود بھی گئی ہیں، اور جب پہلی دفعہ ان کا مطالبہ نہیں مانا گیا، تسلیم نہیں کیا گیا، ان کے حق کو نہیں مانا گیا، گواہ مانگے گئے، ان سے پوچھا گیا کہ اس پہ تمہارے کون تمہارے پاس گواہ ہے، اور حدیث پیش کی گئی، تو پھر سیدہ واپس آ گئی۔ سیدہ علیہ السلام نے وہاں پہ جوابات دیے جو میں نے آپ کے سامنے عرض کیے، لیکن سیدہ واپس آ گئی۔ پھر امام علی کو بھی بھیجا، سیدنا عباس کو بھی بھیجا گیا۔ یہ دونوں باتیں صحیح بخاری کے اندر موجود ہیں۔ اب انکار کرو بخاری کا، کہہ دو کہ جی یہ بخاری اصح الکتب بعد کتاب اللہ نہیں بلکہ اغلط الکتب بعد کتاب اللہ ہے، کہہ دو کہ یہ غلط الکتب ہے، لیکن اس سے انکار نہیں کر سکتے ہو تم، بس لوگوں کو جھوٹ بولتے ہو، جھوٹ بولنا تمہارا کام ہے، بولتے رہو۔ 6725 پہ روایت موجود ہے، وہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ پہلے میں آپ کے سامنے ایک روایت صحیح بخاری سے ہی آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ جی یہ حدیث ہے 3092، اور ابن زبیر سے روایت فرماتے ہیں کہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بیان کیا کہ رسول اللہ کی صاحبزادی فاطمہ علیہ السلام نے رسول اللہ کی وفات کے بعد حضرت ابو بکر صدیق سے مطالبہ کیا تھا کہ رسول اللہ کے اس طریقے سے انہیں ان کی میراث کا حصہ دیا۔ اب اس میں کیا الفاظ ہیں؟ سألت ابا بکر الصدیقہ، کہ ابو بکر سے کیا کیا؟ مانگا۔ اب یہ کوئی کہہ سکتا ہے کہ جی خود نہیں مانگا، کسی اور کو بھیجا، ٹھیک ہے، یہ کوئی کہہ سکتا ہے۔ 3093 میں بھی یہی الفاظ موجود ہیں، وکانت فاطمہ تسأل ابا بکر نصیبہ، فاطمہ علیہ السلام تسأل ابا بکر۔ اب کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ جناب یہ تو خود سے نہیں مانگا، کسی اور کو بھیجا، یعنی 3092 یا 3093 میں یہ موجود نہیں ہے کہ خود گئی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ کے سامنے جو پیش کر رہا ہوں اس کے اندر صراحت، یعنی اس میں کوئی صراحت موجود نہیں ہے کہ جی خود گئی ہے، یہ موجود نہیں ہے، لیکن مانگا، مطالبہ کیا، تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے نا ذہن میں۔ باب قول نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لا نورث ما ترکنا صدقہ، یہ باب باندھا ہے امام بخاری نے 6725 کی حدیث میں، ان عائشہ ان فاطمہ والعباس، کہ سیدہ فاطمہ اور عباس اتیا آئے، کیا اتیا آئے، کہاں آئے؟ ابا بکر مفعول به، ابو بکر کے پاس، یلتمسانی میراثہما، مانگ رہے تھے وہ دونوں میراث کو، رسول اللہ من رسول اللہ، جو رسول اللہ سے تھی، وہما یومئذ یطلبان ارضیہما من فدک وسہمہ من خیبر، اور اس دن یہ فدک کی زمین کا مطالبہ کر رہے تھے اور خیبر میں بھی اپنے حصے کا، دو جگہ کا مطالبہ۔ تو اس میں صراحتاً، کیا صراحتاً یہ لفظ موجود نہیں ہے؟ صراحتاً اس میں یہ لفظ موجود ہے 6725 کے اندر کہ سیدہ فاطمہ علیہ السلام اور حضرت عباس دونوں آئے، اتیا ابا بکر۔ عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ عنہا کہ حضرت فاطمہ علیہ السلام جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بیٹی ہیں، ارسلت الی ابی بکر، انہوں نے حضرت بکر کی طرف بھیجا، نہیں کسی کو بھیجا، ارسلت، تو یہ اس روایت کے مخالف نہیں ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ خود بھی چلی گئی اور حضرت عباس کے ساتھ گئی، اور اسی طرح سے جناب دوسروں کو بھی بھیجا، یعنی مولا علی کو بھیجا، دوسروں کو بھی بھیجا، تو یہ مخالف نہیں ہے اس روایت کے۔ تسألہ میراثہا، طلب کیا، مانگ رہی تھی، اپنی میراث کا مطالبہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مال سے جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے مدینہ اور فدق میں عنایت فرمایا تھا، یعنی مال سے، وما بقی من خمس خیبر، اور خیبر کے خمس یعنی جو 5واں حصہ رہ گیا تھا۔ فقال ابو بکر، حضرت ابو بکر نے اس موقع پہ کہا، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال، رسول اللہ نے ارشاد فرمایا ہے، لا نورث ما ترکنا صدقہ، کہ ہم جو چھوڑ کے جائیں وہ صدقہ ہوتا ہے، انما یأکل آل محمد فی هذا المال، آل محمد اسی مال سے کھاتے رہیں گے۔ وانی واللہ لا اغیر شیئا من صدقۃ رسول اللہ عن حالها التي كان عليها في عهد رسول اللہ، اور اللہ کی قسم جو کچھ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھوڑ گئے ہیں میں اس میں کسی قسم کا تغیر نہیں کروں گا، جس حال میں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں تھا اب بھی اسی طرح رہے گا، اور ولا اعملن فيها بما عمل به رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور وہی طرز عمل اختیار کروں گا جو رسول اللہ کا اپنی زندگی میں تھا۔ فابا ابو بکر ان يدفع الى فاطمہ منها شيئا، تو ابو بکر نے انکار کیا اس بات سے کہ ان اموال میں سے کچھ بھی، یعنی تھوڑا سا بھی اس مال میں سے دینے کا انہوں نے نہیں دیا، کہ ان يدفع الى فاطمہ منها شيئا، کہ اس میں سے کچھ بھی دینا منظور نہیں کیا، اس بات کو ریجیکٹ کر دیا، منظور نہیں کیا۔ فوجدت فاطمہ علی ابی بکر فی ذلک، فوجدت فاطمہ علی ابی بکر فی ذلک فحجرته، ان کے اس جواب پر سیدہ فاطمہ علیہ السلام ابو بکر کی طرف سے خفا ہو گئی اور ان سے ترک تعلق کر لیا، فحجرته، چھوڑ دیا ان کو، حجرته ہجرت سے ہے، دور ہو گئی، چھوڑ دیا ان کو، تعلق ختم کر دیا۔ میری اس آج کی گفتگو کو آپ، میری جو پچھلی فدق سے متعلق گفتگو ہے، دونوں کو آپ ملا کے دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو دونوں باتیں اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائیں گی، اور ان لوگوں نے جو جوابات دینے کی کوشش کی اور اس میں جو جھوٹ بولے ہیں اور اپنی کتابوں سے ہی مطلب اس میں کوئی اس طرح کا کوئی جواب تو تھے نہیں کہ جن کا میں کوئی خاص جواب دوں، لیکن وہ جو جھوٹ تھے اس کو میں نے عیاں کرنے کے لیے، آشکارا کرنے کے لیے کہ دیکھیں کہ جی خود کتابوں میں کیا موجود ہے اور یہ مولوی آپ کو بتاتے رہتے ہیں، تو ان سے دین کو حاصل کرنے کے بجائے خود آپ ان چیزوں کو دیکھیں۔ میں نے جو حوالے پیش کیے ان کو آپ خود چیک کریں، جو نمبر میں نے آپ کو بتائے ہیں، اگر آپ کو لگے کہ بھائی میں نے کوئی غلط بیانی کی ہے تو آپ بتا سکتے ہیں، لیکن میں سمجھتا یہ ہوں کہ میں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کو میں نے جواب دینا ہے کہ جانتے بوجھتے حق کو چھپانا اور صرف اس لیے کہ اس میں دوسرے کا موقف صحیح درست ثابت ہو رہا ہو، یہ بہت بڑی
یہود کے علماء کی روش والا کام ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو ہدایت کے اوپر استقامت عطا فرمائے اور الثقلین اہل بیت علیہ السلام کی معرفت عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.